अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अफसा कोमल। सबसे पहले आज की अहम अदालती कार्रवाई का जिक्र करेंगे। जाली बैंक अकाउंट्स के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी और वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का नाम ECL यानी एग्जिट कंट्रोल लिस्ट से निकालने का हुक्म देते हुए मामला तहकीकात के लिए नैब को भेजते हुए रिमार्क्स दिए हैं कि नैब 2 माह के अंदर JIT रिपोर्ट की रोशनी में असर नौ तहकीकात करे। इसी मामले पर हम सबसे पहले आज अपने पैनल से गुफ्तगू करेंगे और हमारा सवाल आपके लिए कुछ है। जाली अकाउंट्स केस, पीपल्स पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का नाम ECL से खारिज करने का हुक्म, क्या ये हुक्म पीपल्स पार्टी की आसिफ जरदारी के बजाय बिलावल की क़यादत की तरफ जाने की एक वजह बन जाएगा? ओपन ऑप्शंस हैं। सबसे पहले हम हसन निसार साहब की तरफ जाएंगे। हसन साहब, क्या समझते हैं आप? मैं कुछ नहीं समझता है साहब, वो सर सबको पता है, सारा पिंड मर जाए, क़यादत तो ना रज़ा रबानी के, ना किसी और के, ना इत्तेज़ाज़ हसन के, तो घर में ही रहनी है। ये कौन सा है काम? आज नहीं तो कल उधर ही जाना है, तो आप क्यों इतने परेशान हो रहे हो? प्रॉब्लम क्या है? अब भी उधर है, मामा धी का मामला है, कोई बात नहीं, ठीक हो जाएगा। ये कौन सा इशू है? मैं हैरान हूँ वैसे। व्हाट अ क्वेश्चन, माशाल्लाह। ठीक, अभी भी आप समझते हैं उन्हीं के पास है, क्या कोई नई बात नहीं होगी? साफी साहब, चीफ जस्टिस ने अपने रिमार्क्स में कहा कि बिलावल अपनी वालदा की सियासत को लेकर चल रहे हैं। अब ऐसे में पीपल्स पार्टी को बाकायदा तौर पर आप समझते हैं कि बिलावल भुट्टो को क़यादत दे देनी चाहिए? एक गैर मुतनाज़ शख्सियत अब नजर आते हैं वो। मैं अपने मुर्शिद हसन निसार साहब से इत्तेफाक करते हुए वो उन्हीं की राय को एक दूसरे पैराए में बयान करना चाहूँगा, और वो ये कि देखें, जब तक जरदारी साहब ज़िंदा हैं तो पार्टी पे उन्हीं की गिरफ्त रहेगी, बाप होने के नाते भी, और दूसरा ये कि अभी तक पीपल्स पार्टी को वो चलाते रहे उस हैसियत में भी। और कोई अदालती फ़ैसला कुछ भी हो, हक़ में हो, ख़िलाफ़ हो, जेल जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन बिलावल साहब अगर ज़िंदा है और अल्लाह उनको ज़िंदगी दें तो पीपल्स पार्टी की क़यादत उन्हीं के पास आनी है। दलील इसकी ये कि देखें, ये जो सियासी असबियतें होती हैं या जो पॉलिटिकल लीडर्स या ख़ानदान इस्टेब्लिश हो जाते हैं, ये सालों में होते हैं, और वैसे तो पूरी दुनिया में इसका असर होता है। आप देखें कि अमेरिका में भी कैनेडी फैमिली, बुश फैमिली, अब हिलरी जो है वो एक लिहाज से बिल क्लिंटन की जाननशीन बन गई, वहाँ पे भी तो होता है। लेकिन खुसूसन हमारे एशिया में, तो ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, ये आप देखें तो बांग्लादेश में भी इस वक्त आपको उनकी सियासत एक शेख मुजीब और उसकी बेटी और फिर ज़ियाउर रहमान और उसकी बेटी के माबैन बटी हुई नज़र आती है। आप इंडिया में जाए तो नेहरू फैमिली के उसमें अगर बाहर से सोनिया जैसे लोग भी आ जाए तो वो उनकी सियासत के जानशीन बन जाते हैं। तो पाकिस्तान में भी जो भुट्टो फैमिली है, जो वली ख़ान फैमिली है, जो मैंगल फैमिली है, जो बेजिंजो फैमिली है, और अब जो शरीफ फैमिली है, ये मस्बत और मनफी की मैं बात नहीं करता, वो अच्छा है, बुरा है, गलत है, ठीक है, लेकिन ये असबियतें एक लंबे तसलसल के नतीजे में इस्टेब्लिश हो गई हैं। और फिर उसमें हमने देखा है कि जिसको भी वो वरासत की पगड़ी पहनाई जाती है, मसलन जरदारी साहब उस खूनी रिश्ता उनका नहीं था, लेकिन एक तरीके से वो जानशीन बन गए तो पार्टी ने उनको कबूल कर लिया। तो पाकिस्तान में जिसको भी सियासी वारिस बनाए जाते, वो अहल हो या ना अहल हो, लोग उसको कबूल कर लेते हैं। लेकिन 2 बंदे तो ऐसे हैं, एक बिलावल और एक मरियम नवाज़ साहिबा, कि उन दोनों के बारे में, बिलावल के बारे में बेनज़ीर साहबा और अब जरदारी साहब ये इशारा दे चुके हैं कि उनके सियासी वारिस वो होंगे, और मरियम नवाज़ साहबा के बारे में नवाज़ शरीफ साहब ये इशारा दे चुके हैं कि उनके सियासी वारिस वो होंगी। लेकिन इन दोनों ने तो अपनी अहलियत भी साबित कर ली है, यानी बिलावल ने भी और मरियम ने भी। इसलिए मेरी तो राय ये है कि अदालती फ़ैसले कुछ भी हो, सियासी हालात कुछ भी हो, जेलें हों, जमहूरियत हो, मार्शल लॉ हो, कुछ भी हो, लेकिन अगर ये दोनों ज़िंदा रहे और अल्लाह उनको ज़िंदा रखे तो पीपल्स पार्टी की क़यादत बिलावल के पास आनी है और मुस्लिम लीग नून की क़यादत मरियम नवाज़ साहबा के पास आनी है। दुरुस्त।
हाँ का ऑप्शन आप ले रहे हैं। इस सवाल के जवाब में हाँ और नहीं में ऑप्शन लेना होगा। भट्टी साहब आपकी तरफ आएंगे। अब जो अदालती रिमार्क्स थे उसमें यह भी कहा गया कि शेयर होल्डर होना कैसे प्रूव करता है कि बिलावल भुट्टो स्कैंडल का हिस्सा थे और बिलावल के वालिद और फरियाद तालपुर ये बिजनेस चला रहे थे। तो ये जवाब क्या मरियम नवाज के लिए भी बन सकता था, बनना चाहिए था? देखिए, पहली बात तो ये कि अल्लाह ना करे कि मेरे बच्चों पर बिलावल और मरियम मुसल्लत हों। अल्लाह ना करे कोई ये इन ख़ानदानों की मौरूसियत ग़ुलामी से अल्लाह मेरी कौम को निजात दिलाए। दूसरी बात देखिए, हमारे यहाँ पार्टियों में जमहूरियत तो है नहीं, अल्लाह के फजल से मौरूसी ग़ुलामी है। थ्रू प्रोसेस आ जाएँ, पर एक स्ट्रगल के ज़रिए आ जाएँ, साबित कर दें, आगे आ जाएँ, तो वो तो एक अलहदा बात है। अल्हम्दुलिल्लाह इतने बड़े झूठ बोलकर, इतने बड़े झूठों का दिफा करके फिर आके सदर बन जाना। तीसरी बात है, पार्टियां हमारी हैं ज़ाती फैक्ट्रियां, जगीरें और मिलें हैं ये, और ये ज़ाती कारोबार हैं। ऐसे कारोबार हैं कि जिनसे कभी किसी को कोई खसारा नहीं हुआ, फ़ायदा ही फ़ायदा है। हमने देखा भुट्टो साहब, नुसरत भुट्टो साहबा, बेनज़ीर भुट्टो साहबा और फिर वसीयत, अमीन फ़हीम साहब का पत्ता साफ, जरदारी साहब और बिलावल। दूसरी तरफ से 20-25 साल तक बिला कांटेदार मुकाबले के बाद बिला मुकाबला मुंतखब होते रहे शरीफ बरादरान, अल्लाह खैर करे। और आज एक जेल में होकर ताहियात कायद है, जिसको कहा गया कि आपने पार्लियामेंट, अवाम और अदलिया को बेवकूफ़ बनाया, वो ताहियात मुस्लिम लीग का कायद है। दूसरा, नायब हिरासत में होकर मुस्लिम लीग का सदर है। दरमियान में कभी कभी जवेद हाशमी जैसे लोग आते हैं, मारे और जेलें खाकर फिर साइड पे हो जाते हैं। लिहाजा आखिरकार फाइनली बिल आखिर ये ज़ाती फैक्ट्रियां, मुझे पता है ये ज़ाती फैक्ट्रियां, ये जो आप बच्चों को ही ट्रांसफ़र करने की कोशिश करेंगे, लेकिन जब तक जरदारी साहब हैं तब तक वही मुख्तार कुल हैं। बिलावल जरदारी हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो नहीं है कि वो बगावत कर सकें। दूसरी बात एक यहाँ ज़रूर करनी है, जरदारी साहब कल फरमा रहे थे ये 3 सालों वाले, ये जो कभी कहीं चले जाते हैं, कभी कहाँ चले जाते हैं, ये देख लें जरदारी साहब, आज इन 3 सालों वालों ने आपको इंसाफ दिया है। और इदारे भी आप पाँव पर खड़े करते तो JITs की ज़रूरत ना पड़ती। और आखिरी बात है कि अल्लाह के नाम पे आप 18वीं तरमीम छोड़ दो, सिंध कार्ड छोड़ दो, और ये 1 यूनिट छोड़ दो, वफाक छोड़ दो, जमहूरियत खतरे में छोड़ दो। और आज एहसन इकबाल साहब कह रहे थे शरीफ बरादरान को सजा मिली है सी पैक की। सुभान अल्लाह, अल्लाह के नाम पे अगर ये JIT में झूठ है तो इस झूठ को झूठा साबित करो, खुद झूठ ना बोलो, बस करो, रहम करो कौम पर। सही नहीं का ऑप्शन आप ले रहे हैं। न्यायी साहब, आज के जो अदालती रिमार्क्स हैं, अब आपको नहीं लगता कि बिलावल भुट्टो को बाकायदा तौर पर क़यादत दे दी चाहिए? पीपल्स पार्टी के फायदे में भी यही है इस वक्त। देखिए जी, क़यादत दे दी जाए या दी जा चुकी है, देखिए ये वाक़या बीत चुका है। बेनज़ीर की शहादत के तीसरे दिन जब उनका वसीयतनामा पढ़ा गया तो उसके अंदर मनवान यही था कि जी बिलावल जो है अपने वक्त आने पर क़यादत संभाल लेंगे, एक बात। और तब से बिलावल जब गए भी सही, तो मुझे याद है कि अभी वो तालीम जो उन्होंने जारी रखनी थी, तो अपने वो जब बरतानिया पहुँचे तो पूरा बरतानी प्रेस जो है उनको ऐसे ही ट्रीट किया जैसे पीपल्स पार्टी का जो लीडर है या बेनज़ीर का जो एयर अपेयर नहीं बल्कि उनका एयर जो है, उनका जानशीन जो है वो वहाँ पे पहुँचा हुआ है, और उसको उसी तरीके से पूरी दुनिया की प्रेस में प्रोजेक्ट किया गया। दूसरी बात यह है कि जरदारी साहब ने तो थोड़ा और आगे चले गए। कल वो आसफा को व नफ्स नफीस बाकायदा जलसे में लेके आए थे, और इशारा ये था कि अगर आप बिलावल को और मुझे सबको जेल में डालेंगे तो ये आसफा भी मौजूद है और ये सिलसिला जो लामतना ही है। लेकिन देखिए मसला ये है कि हम तो चीज़ों को बड़ा अपनी मर्जी के मुताबिक या मेड इट ईजी कर देते हैं, जैसे सियासत नहीं है, कोई तदरीसी किताब को चैप्टर है और ख़ास किस्म के वेरिएबल्स हैं और उनके मुताबिक जो है नताइज निकलने हैं। देखिए हमारी ये पूरी सियासत पूरे इलाके की है। बांग्लादेश जो है अभी तक मुजीबुर रहमान की सियासत कैप्टिव है, मुकाबले में खालिदा ज़िया है तो वो भी एक लेगेसी लेके आई है। श्रीलंका बंदर नेह की सियासत से नहीं निकला, इंडिया जो है नेहरू खानदान से नहीं निकला। जनरल ज़ियाउल हक ने लाउड एंड क्लियर जब बताया लोगों को कि मेरी विरासत जो मेरे बेटे नहीं होंगे, और उन्होंने बेटों को बाहर रखा, तो नवाज शरीफ को मुंतकिल हो गई, जहां उन्होंने इशारा किया वहीं पे मुंतकिल हो गई। देखिए ये लोगों की साइकी है,
میری آپ کی یا جہاں پہ ہم جو بیٹھے ہیں کو ہماری کوئی خواہشات سے یا ان سے تو نہیں ہوتا کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ فلاں کو فلاں نہ دے. جو فالوئنگ ہے عمران خان کی یا نواز شریف صاحب کی یا زرداری کی ہے, ان کی آسودگی یا ان کی خوشی یا ان کا اطمینان یا ان کی تالیف قلب جو ہے وہ اسی چیز میں ہے, اور اسی کا نام میرے خیال لوگوں کی رائے ہے, ان کو حق ملنا چاہیے. میں کون ہوں تو کسی سے یہ چھیننے والا کہ آپ کیوں نواز شریف کو دے رہے ہیں. حضور وہ چاہیں یا نہ چاہیں, یہاں پہ لوگوں کی نفسیات ہے. راہل گاندھی تک پہنچی ہے نا, راجیو تک پہنچی ہے نا, اندرا گاندھی تک پہنچی ہے نا. یہ کوئی صرف پاکستان کو ہم نہیں مورد الزام ٹھہرا سکتے کہ یہ چیز ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کرنچ ٹائم کے اندر جب ذوالفقار بھٹو برا وقت آیا تو بے نظیر کے علاوہ کوئی نہیں کھڑے ہوئے تھے. جب نواز شریف پہ برا وقت آیا تو مریم کے علاوہ کوئی نہیں کھڑے ہوئے تھے. آخری بات, سیاست کے اپنے ڈائنامکس ہوتے ہیں. سیاست کے اندر جو زرداری صاحب جو کر رہے ہیں وہ سیاست کر رہے ہیں, اس کے ساتھ جو کچھ کرنے والے ہیں ان کو شاید سیاست نہیں آتی. طاقت کا اپنا زوم ہوتا ہے. طاقت آپ کو کئی دفعہ ایسے فیصلے کرا دیتی ہے جو آپ کو ہائنڈ سائڈ میں پتہ چلتا ہے کہ کاش میرے ساتھ اس کے کوئی سیاسی جہت ہوتا, میرا دماغ ہوتا اور میں اس کے ساتھ کوارڈینیٹ کر سکتا. اس لیے زرداری صاحب جو ہے بہت خوبصورتی سے کھیل رہے ہیں. اب 2 مہینے ان کو اور مل گئے ہیں, اس میں مزید وہ اپنے بارے میں لوگوں کے ذہن, اپنے فالوور کے ذہن تیار کریں گے. ان کے پاس ایک فالوئنگ ہے, نواز شریف کے پاس ہے, عمران خان صاحب کے پاس ہے, ہر ایک کے پاس ہے. اور یہ کسی میں اس میں قصوروار نہیں ٹھہراتا ہوں. یہ نہیں کہ انہوں نے کوئی یقینوں جب آئی تھی تو ان کو نافذ کیا گیا تھا. یہاں ہمارے ایک ڈائنامک خطے میں, امریکہ میں نہیں دیکھا ہے, بش فیملی ہے, یہ طریقہ کار ہے خطے میں, آپ سمجھتے ہیں. اور یہ اس میں ان کا قصور نہیں ہے. جی ٹھیک ہے نیائی صاحب, آپ ہاں کا آپشن اس کے اوپر لے رہے ہیں. ریما, عدالت نے 2 ماہ کے اندر JIT رپورٹ کی روشنی میں نیب کو اثر نو تفتیش کرنے کا حکم دیا ہے, تو اب آپ کیا سمجھتی ہیں کیسے, ایک تو آپ نے عدالتی کارروائی کو آج کی دیکھا, اور کس رخ پر جائے گی اب نیب کی تفتیش اس حوالے سے؟ شکریہ افسا. ابھی تک ڈیٹیل ججمنٹ جو ہے یا آرڈر وہ میں نے نہیں پڑھا, میرا نہیں خیال وہ پبلک ہوا ہے, تو جو بھی بات ہے وہ رپورٹس کی بیسس پہ ہی ہوگی جو میڈیا میں آئی ہیں. میرا خیال ہے یہ جو پورا طریقہ کار ہے کہ ایک کیس چل رہا ہوتا ہے یا نیب کا یا FIA کا, سپریم کورٹ اس کا سو موٹو نوٹس لیتی ہے, ایک JIT تشکیل کر دیتی ہے جس میں تڑکے کے لیے مختلف اداروں کے لوگ ڈال دیے جاتے ہیں, پھر وہ JIT اپنی رپورٹ دیتی ہے, اور رپورٹ کے بعد سپریم کورٹ یہ توقع رکھتی ہے کہ مختلف جو ادارے ہیں, چاہے وہ FIA ہو یا نیب ہو, وہ سرے سے اپنی کارروائی شروع کرے گا. وہ کچھ سمجھ نہیں آتا یہ پاسبل کیسے ہے. اور پیناما میں بھی ہم نے یہی دیکھا, کورٹ میں کنفیوژن رہی کہ کیا نیب اپنی پھر سے انویسٹیگیشن کرنے کے بعد انہوں نے پروسیکیوشن کرنی تھی یا JIT رپورٹ کی بیسس پہ پروسیکیوشن کرنی تھی. ایسے پاسبل کیسے ہے کہ سپریم کورٹ سپروائز کرے ایک انویسٹیگیشن, پھر ایک اور ادارہ جو ہے وہ پھر سے اس کو چھوڑ کے اپنی انویسٹیگیشن کرے, ان کی آپس میں ریلیشن شپ کیا ہے. تو یہ بہت برا پریسیڈنٹ سیٹ ہو رہا ہے, بہت کنفیوژن کریٹ ہوتی ہے انسٹیٹیوشنز کی آپس میں, اور جو لوگ انالیسس کر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے بھی کہ کس کو پرائیورٹی دینی چاہیے, کیا انویسٹیگیشن ہے کیا نہیں. اور اس کے علاوہ میرا خیال ہے وہ بھی ایک میڈیا ٹرائل جب شروع ہو جاتا ہے تو پھر اصل میں حقائق کیا ہیں کسی کا انٹرسٹ بھی نہیں رہتا. تو یہ جو پورا طریقہ کار ہے جو آنے والے اب جو آئیں گے چیف جسٹس کھوسا, شاید ان کو دیکھنا چاہیے کہ شاید اس پہ کچھ سپریم کورٹ کو ہی شاید ریگولیٹ کرنا چاہیے اپنا طریقہ کار. خیر ایک بات, کیونکہ ڈائناسٹک پالیٹکس پہ بہت سی ہوئی تھی, میں ایک چھوٹی سی بات اس پہ کرنا چاہوں گی کہ دیکھیے جو بادشاہت تو نہیں ہے, ڈیموکریسی ہے, لوگ ووٹ دیتے ہیں, زبردستی تو انہیں نہیں کہا جاتا کہ وہ بلاول بھٹو کو ووٹ دیں یا مریم نواز کو دیں یا اس سے پہلے بے نظیر کو دیں. تو اس طرح کہنا کہ ایک طرح سے لوگوں پہ ہم لوگ امپوز کر رہے ہیں پولیٹیشنز کے بچے, یہ غلط ہے. اگر وہ اپنے آپ کو کیپیبل ثابت کرتے ہیں, لوگوں میں اپنی دلوں میں اپنی جگہ بناتے ہیں, تب ان کو ووٹ ملتا ہے. ہاں پارٹیز کو انٹرنلی ڈیموکریٹک ہونا چاہیے, لیکن اس طرح ڈسمس کرنا اور بالکل کہنا کہ ہمارے ملک میں جمہوریت ہی نہیں ہے کیونکہ کچھ خاندان ہے وہ حکومت کرتے ہیں, یہ بھی غلط بات ہے. ہم لوگ دیکھتے ہیں ہر کوئی اپنے آپ کو کیپیبل ثابت نہیں کرتا ٹو ٹیک آن لیگیسی, اور لوگ اپنا نام بناتے ہیں. کیا بے نظیر کی پالیٹکس وہی تھی جو ذوالفقار علی بھٹو کی تھی؟ نہیں.
کیا بلاول کی وہی پالیٹکس ہے جو زرداری صاحب کی ہے؟ نہیں، مختلف ہے ہوتا ہے، اور لوگ اپنے اپنے کیریکٹر اپنا اپنا جو ایک رائے ہے وہ اپنی گورننس میں لاتے ہیں۔ اس طرح سے آپ نہیں سمجھتے کہ جج کرنا چاہیے اس پہ؟ ہمارے تجزیہ کاروں کی اس معاملے پر آپ نے رائے جانی۔ اپوزیشن احتساب کے شکنجے میں پھنسی ہوئی ہے لیکن متحد نہیں ہو پا رہی۔ مولانا فضل الرحمان اس سلسلے میں سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے ہفتے کو سابق صدر آصف علی زرداری سے 2 ملاقاتیں کی لیکن اس سلسلے میں کوئی نتیجہ نہ نکل سکا۔ مولانا فضل الرحمان یہ کہتے ہیں کہ حزب اختلاف کا اتحاد بننا چاہیے، مگر دوسری طرف چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے یہ واضح طور پر اعلان کیا ہے کہ اپوزیشن کا کوئی اتحاد فوری طور پر نہیں بن رہا۔ بلاول نے مولانا فضل الرحمان اور زرداری صاحب کی ملاقات کو معمول کی ملاقات قرار دیتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی کی پوزیشن اتنی مستحکم ہے کہ وہ اپوزیشن بینچز پر تنہا بھی رہ سکتی ہے۔ اسی حوالے سے ہمارا سوال اپنے پینل سے کچھ اس ہے۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں آصف زرداری اور مولانا فضل الرحمان سے جو 2 ملاقاتیں ہوئی اس کے بعد کہ حزب اختلاف کا اتحاد بننا چاہیے، جبکہ بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ اپوزیشن کا کوئی اتحاد فوری طور پر نہیں بن رہا۔ آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ حزب اختلاف کے اتحاد میں اصل رکاوٹ کون سی جماعت ہے، پیپلز پارٹی یا پھر نون لیگ؟ سب سے پہلے ہم چلیں گے حفیظ اللہ نیازی صاحب کی طرف۔ نیازی صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ؟ میرا خیال ہے پہلے تو ظاہر ہے کہ جب پیپلز پارٹی کی ضرورت تھی نون لیگ کی تو پیپلز پارٹی پہاڑ کی چوٹی پہ چڑھ گئی تھی کہ میں نے نہیں تعاون کرنا، اور اس کے انٹرسٹ و مفادات فرق تھے۔ اب پیپلز پارٹی کو شدت سے نون لیگ کی سپورٹ کی ضرورت ہے۔ ویسے میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ دونوں کی جو پلیسمنٹ ہے پاکستانی سیاست میں وہ ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ نہیں کر رہی۔ نون لیگ کے سارا اثر و رسوخ جو ہے یا جو اس کا کرزمہ ہے وہ ہے پنجاب میں، پیپلز پارٹی کا جو اثر و رسوخ ہے جو کرزمہ ہے وہ سارا سندھ کے اندر ہے۔ پھر پیپلز پارٹی کا سندھ کے اندر میں جو سٹائل آف پالیٹکس ہے وہ بالکل فرق ہے۔ نون لیگ کا سٹائل آف پالیٹکس جو ہے وہ عام بندے کے اوپر ہی اس کا انحصار ہے، وہ بالکل ایک ڈائریکٹلی کنیکٹڈ ہے پاکستان کے جو ایک عام آدمی کے ساتھ۔ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنے لیڈرز کے اوپر بہت اسٹرینتھ ہے اس کی سندھ کے اندر، اور اس کے بعد بڑے نامی گرامی لیڈرز بھی ہیں، پھر ان کے ساتھ جو پبلک ہے ان کے درمیان بریجنگ بھی ہے۔ اب نون لیگ جو ہے اس کی اور بھی چیز ہے۔ میرا اپنا یہ خیال ہے کہ نون لیگ مجھے تو لگتا ہے کہ وہ اس وقت لڑنے کے موڈ میں نہیں ہے، اور اس کی وجہ سے ان کا ورکر ایک مایوس بھی ہے، اور جو نواز شریف نے ایک بیانیہ دیا تھا جس طریقے سے تم تراک سے وہ آئے تھے اور بڑے فل جو ہے ایک اپوزیشن لے کے اور للکارتے ہوئے آئے تھے، تو یکدم اور 13 جولائی کو جس دلیری کے ساتھ، اب بھی خیر میں کہتا ہوں ان کی بہت بڑی ہمت ہے کہ وہ فیس کر رہے ہیں، ان کے بڑے نامساعد حالات ہیں، جس کو آپ یہ کہیں کہ وزیر اعظم کو کہ اگر ان کا یہ کسی کا اطمینان ہو رہا ہے کہ جی جیل کی وہ صفائی کریں اور ان کی ایگو سیٹسفائی ہو رہی ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن ایک وقت کڑا ہے۔ پچھلا وقت زیادہ کڑا تھا کہ بیٹی جب ساتھ تھی تو ظاہر ہے ان کے اوپر اس کا جو پریشر ہوگا نواز شریف صاحب کے اوپر مریم کا، میں ہمیشہ کہتا تھا کہ مریم پہ نون لیگ تو میں سمجھتا ہوں کہ نون لیگ جو ہے وہ نہیں تعاون کرنا چاہتی، اور نون لیگ جو ہے شاید پالیسی بھی چینج کر رہی ہے، اور نون لیگ جو اپنے آپ کو اس کے اندر وہ کیپیسٹی شاید نہیں پاتی یا نہیں وہ پیدا کرنا چاہتی جو اس وقت لڑنے کے لیے چاہیے یا موجود ہونی چاہیے تھی۔ ٹھیک، ارشاد بھٹی صاحب آپ کو بھی یہ لگتا ہے کہ نون لیگ اس وقت لڑنے کے موڈ میں نہیں ہے؟ اتحاد، متحد، سر توڑ کوششیں، وہ مولانا صاحب نے 2 دن پہلے فرمایا تھا کہ کیا ہم تب اکٹھے ہوں گے جب جیلوں میں ہوں گے، بس کر پگلے اب رلائے گا کیا، بس کر دے۔ پہلی بات ہے بڑے سیانے لوگ ہیں حضور، انہیں پتہ ہوتا ہے کب مال بنانا ہے، کب جمہوریت کی پناہ میں آنا ہے، کب علیحدہ ہونا ہے، کب اینٹ سے اینٹ بجانی ہے، کب اینٹ سے اینٹ لگانی ہے، کب انقلابی ہونا ہے، کب مفاہمتی ہونا ہے۔ لہٰذا جب آپ اور میں ادھر بہت ہم بھی متفکر ہیں، لیکن ان کو جب اپنا فائدہ نظر آئے گا یہ اکٹھے ہو جائیں گے، اور جب فائدہ ہوگا علیحدہ ہو جائیں گے، اور ہمیں فائدہ اکٹھے ہونے پہ 101 دلیلیں اور علیحدہ ہونے پہ 202 دلیلیں دیں گے اور ہم مان جائیں گے۔ دوسری بات ہے کہ نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب، پیپلز پارٹی اور نون لیگ سب اپنے اپنے داؤ لگا کر بیٹھے ہیں۔ پنڈ میں ایک چھکو لگا کے بیٹھتے تھے ہم لوگ تاکہ اس میں چڑیا پھنس جائے، تو وہ دور چھپ کر چھکو لگا کے بیٹھے ہیں الحمدللہ کہ کب اب کوئی پتلی گلی مل جائے، کوئی چور دروازہ مل جائے، کوئی ڈیل مل جائے، کوئی ڈھیل مل جائے، کوئی مفاہمت کے نام پہ وغیرہ وغیرہ۔ یہ باقی رہ گئے مولانا صاحب کو اللہ خوش رکھے۔
बेचारे लंबी हो गई हैं, बहुत ज़्यादा नाकामियाँ हो गई हैं, नाकामियों में बल्कि घिर चुके हैं। फाटा मर्जर रोकने की कोशिश की, नाकामी हुई। असम्बली इंतखाबात में नाकामी हुई, असम्बलियों का बाइकाट नाकामी हुई, अपना वज़ीर आज़म बनाने जरदारी साहब के पास पहुँच गए, नाकामी हुई। बेटा डिप्टी स्पीकर नाकामी हुई, ख़ुद सदर नाकामी हुई, मुत्तहिदा अपोजिशन नाकामी हुई। लेकिन फिर भी मुस्तकिल मिजाजी से प्राई शादी अब्दुल्ला दीवाना, यानी खुद मेंबर भी नहीं असम्बली के, रोज़ तड़ियाँ लगाते हैं और रोज़ मुलाकातें करते हैं और मुस्तकिल मिजाजी से नाकाम हो रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और मेरा ऑप्शन ये लिख लीजिएगा कि ये दोनों हैं, दोनों इस पीपल्स पार्टी और नून लीग हैं, दोनों इसके जिम्मेदार हैं। और मैं आखिर में पूछना चाहता हूँ कि मुझे गलत समझ आई है कि उन्होंने कहा है कि ज़ियाउल हक की जो सियासत है या वरासत है वो नवाज शरीफ साहब को मिली है। हम तो समझते थे कि ये कायद आज़म की मुस्लिम लीग है। नियाज़ी साहब, मेरा ख्याल में इनको पता गलत समझ आई है, सही समझ आई है, बिल्कुल समझ नहीं आई। एक पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की एक कंटिन्यूटी है। मुस्लिम लीग जो है ये ज़ियाउल हक के सुन लो ना भट्टी साहब, अब सुन लो ना, अब सुन लो, अब क्या बात आपने, आप तज़हीक करना चाहते हैं या आप कोई खामखा एक मज़ाक का खेल बात करना चाहते हैं तो मुझे बता दें। सुना दे सर, मैं आज ये मुस्लिम लीग एक नॉन पार्टी इलेक्शन हुआ था 85 में। उसके बाद पीर पगाड़ा साहब एक फंक्शन मुस्लिम लीग के सदर थे, ज़ियाउल हक साहब ने उनको बुलाया था। बड़ा फेमस फिक्रा था कि जुनेजो साहब को जब वज़ीर आज़म बनाया था तो जनरल ज़ियाउल हक ने पीर पगाड़ों को कहा था कि मेरे पास जो कुछ था, यानी कि इक़्तिदार पावर चीफ एग्जीक्यूटिव बोलना, वो मैंने जुनेजो को बना दिया। अब आपके पास जो कुछ है आप भी जुनेजो को दे दें। तो मुस्लिम लीग के सदर बन गए जुनेजो। ये मुस्लिम लीग जब 88 के अंदर जुनेजो को डिपोज किया गया, जैसे नवाज शरीफ को आजकल किया गया कि वज़ीर आज़मों को यहाँ पे जिसको जो तज़हीक है या यही सलूक होता है, तो जब हटाया गया तो उसके बाद रुक के मेरा सवाल एक ले लें, एक सवाल ले लें। सवाल ये है कि जब जुनेजो साहब को मार्शल लॉ आमर ने, डिक्टेटर ने हटाया था तो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब डिक्टेटर के साथ खड़े हो गए थे, बिल्कुल खड़े हो गए थे, बन गए थे, बहुत सारे लोग बिल्कुल खड़े हो गए थे। लेकिन मैं ये मेरा हाँ या ना में सिर्फ इतना जवाब दें कि ये सियासत जो कर रहे हैं ये ज़ियाउल हक साहब ने उनको ट्रांसफर की थी। जो देखें, अब आपको ये बात समझिए कि ज़ियाउल हक का मैं एक फिक्रा कह दें, वो ये नहीं है वो खामखा भट्टी साहब उलझना चाहते हैं, क्योंकि रात को इसने सोचा कि मैंने हफीजुल्लाह खान के साथ उलझना है। कई दफा इनके दिमाग में ये पहले से तारी होता है, आज ये तय कर गए मेरे से उलझना है। जवाब दें, फिर हम आगे जाएंगे। मैं थोड़ा सा इनके दिमाग में थोड़ा सा ड्रिल करके डाल दूं कि ज़ियाउल हक की एक लेगेसी थी, एक पॉपुलैरिटी थी, वो आप ना उलझे ना, अगर आपको पता है तो ना करें। ठीक है, आप दोनों का पॉइंट सामने आ गया। इस पे न्याय साहब जी, साफी साहब जी, आप जो है ना यहाँ पे वो असद कैसर बनी हुई है। अगर आप जो है कोई पिछली असम्बली की स्पीकर की तरह होती तो आप इन दोनों से पूछती कि आप दोनों क्यों आपस में लड़ रहे हैं। भट्टी साहब को आज के नवाज शरीफ से मोहब्बत है या आज के जुनेजो से मोहब्बत है, और कल के नवाज शरीफ से जो है नफ़रत है। इसी तरह हमारे मोहतरम नियाज़ी साहब भी जो है वो जो कल के माजी के इमरान खान थे उनका दिफा कर रहे हैं। एक ज़माने में तो नवाज शरीफ ने इमरान खान का रोल प्ले किया था, ठीक है, और आज के इमरान खान से जिसकी तख्लीक में खुद इनका हिस्सा भी बहुत ज़्यादा है, वो उन पे तरकीब कर रहे हैं। तो छोड़े आप अपने मौजू की तरफ। चलिए, सम अप कर दिया साफी साहब। सारी बातें ठीक, साफी साहब अगर हम सवाल पे आए वापस, सारी बातें ठीक, लेकिन अब्सा कोमल साफी साहब के लिए इस पे मजीद ये बहस इस किस्म की नहीं होगी। साफी साहब, इरशाद भट्टी साहब कह रहे थे कि जब फायदा होगा तो इत्तेहाद भी हो जाएगा इनका, तो अभी क्या अच्छा वक्त नहीं है? आप समझते हैं, ये ऑपोजिशन समझती है कि इस मुश्किल वक्त में बगैर इत्तेहाद के निकल सकते हैं पीपल्स पार्टी और नून लीग वाले? नहीं, फ़ायदे के लिए ये इत्तेहाद नहीं करते, फ़ायदा अलग अलग अपने हिस्से में लेना चाहते हैं। वो हमेशा जब भी इन्होंने इत्तेहाद किया है वो बचने के लिए किया है, वो सर्वाइवल के लिए किया है। अभी जो नहीं हो रहा है तो उसके ज़िम्मेदार दोनों हैं। वो नियाज़ी साहब ने दुरुस्त फरमाया
کہ جب نواز شریف کو ضرورت ہوتی ہے تو زرداری صاحب ڈیل میں لگے ہوتے ہیں، جب زرداری صاحب کو ضرورت ہوتی ہے تو نواز شریف صاحب ڈیل میں لگے ہوتے ہیں۔ اب تو دونوں ایک دوسرے پہ شک بھی کر رہے ہیں، اور خود آج مجھے بھی شک پیدا ہوا ہے کہ شاید پھر کچھ زرداری صاحب نے شاید وہ فٹ کر دیے ہیں، کچھ ریلیف ان کو ملنے لگا ہے۔ نواز شریف یہ سمجھتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ملیں گے تو یہ ریلیف لے لیں گے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی میں نے نواز شریف کو کچھ دے دیا، اور دونوں کا ایک دوسرے پہ شک درست بھی ہے، کیونکہ ماضی میں دونوں نے یہی کام کیا ہے۔ جب زرداری صاحب تکلیف میں تھے تو نواز شریف صاحب نے صبح ان کے ساتھ طے شدہ ملاقات کینسل کر دی، اور پھر جب نواز شریف کی باری آئی تو زرداری صاحب وہ بالکل اسی طرح سیاست کرتے رہے، اس لیے شک ان دونوں کا ایک دوسرے پہ بجائے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حکومت ان دونوں کے اتحاد کے لیے جس طرح دن رات جتن کر رہے ہیں اور جس طرح کی بے وقوفیاں کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں وہ جلد یا بدیر ان دونوں کو متحد کر لے گا، لیکن اس کے لیے شرط یہی ہے کہ نواز شریف کی طرح زرداری صاحب بھی جیل چلے جائیں۔ یہ اتحاد اس دن ہوگا جب یہ بھی جیل چلے جائیں۔ صحیح، دونوں پارٹیز کا آپشن آپ لے رہے ہیں۔ حسن نثار صاحب، اصل رکاوٹ اس وقت دونوں جماعتوں کے متحد ہونے میں شک ہے؟ پہلے بات تو یہ کہ گزشتہ سوال کے حوالے سے صرف دو جملے کہ مہذب اور ترقی پذیر دنیا کی موروثیت میں زمین آسمان کا فرق ہے، اس کو آپس میں گڑبڑ کرنا، کنفیوز کرنا میرا خیال ہے جائز نہیں ہے۔ دیٹس نمبر 1۔ نمبر 2، کبھی اس بات پہ غور کریں کہ کمپریہنسو موروثیت، دیر از اے ڈفرنس۔ کمپریہنسو موروثیت صرف غیر ترقی یافتہ دنیا کا ترہ امتیاز ہے، ورنہ وہاں ریپبلکنز ٹرانسفر نہیں پرماننٹ بیسس پہ ہو جاتے۔ اینی وے، اب رہ گیا آپ کا موجودہ سوال، تو مولانا خام خواہ تاولے ہو رہے ہیں، باولے ہو رہے ہیں، وہ ڈسپریشن کی عالم میں کہ آپریٹ کر رہا ہے وہ آدمی، اس کو سمجھ نہیں آ رہی۔ کوئی جماعت نہیں، یہ یاد رکھنا آپ۔ میرے دوستوں نے بھی یہی بات کی ہے، لیکن ان کا اپنا طریقہ ہے بات کرنے کا، انہوں نے ایگزیکٹلی یہی بات کی ہے۔ کوئی جماعت نہیں، موروثی حالات رکاوٹ ہیں۔ موروثی حالات جس دن سازگار ہوئے، دیکھیں کاروبار یہ سیاست نہیں ہے، یہ کاروبار ہے۔ کاروبار اس میں ڈیل اس وقت ہوتی ہے جب وہ میوچلی بینیفیشل ہو۔ یہ موروثی حالات ذرا ان کو جس دن سوٹ کرنا شروع کیے، آپ دیکھیں یہ کیسے اکٹھے ہوتے ہیں۔ اور آخری بات، احتساب اس ملک کی اکانومی کی ریفارمز یا بہتری کی جو صورت اور تجاوزات کا اونٹ زخمی ہو کر جس دن بیٹھ گیا، یہ سارے بھوکے گہری نیند سے جاگ جائیں گے، تماشا شروع ہو جائے گا، اور ابسا آپ کی خواہش پوری ہو جائے گی۔ میری خواہش نہیں، سوال تھا صرف، جواب آگے۔ آپ ناسازگار حالات ہیں ابھی، آپ سمجھتے ہیں اس چیز کے لیے؟ ریما، جب حالات بہتر ہوں گے ان پارٹیز کے خیال میں ان کے لیے، تو تب یہ متحد ہو جائیں گے، کیا آپ اس بات سے اتفاق کرتی ہیں؟ جی، لیکن استاد مکرم، واہ۔ جی ریما، جی ریما، جواب ریما کی باری ہے ابھی۔ جی ریما۔ اچھا، میں کہہ رہی تھی کہ میرا خیال ہے دے آر ٹرائنگ ٹو بائی ٹائم۔ اگلے 1-2 سال میں بہت سے فیکٹرز ہیں جس میں ہم لوگ چینجز دیکھیں گے، اور اس کے بعد شاید ان پارٹیز کو لگتا ہے دونوں کو کہ ان کے چانسز اگر کوئی تحریک چلے اس کے سکسیسفل ہونے کے کچھ زیادہ ہوں، تو میرا خیال ہے دے ٹرائنگ ٹو بائی ٹائم۔ دوسری بات تھوڑی پرنسپل، میرا خیال ہے ایک ڈیموکریٹک پروسیس میں کنٹینیوٹی ہونی چاہیے، اور یہ لیڈرشپ پاکستان کی پولیٹیکل سمجھتی ہے۔ تو میرا خیال ہے اس وقت صرف 5 مہینے ہوئے ہیں حکومت کو، اس وقت تحریک چلانا، سڑکوں پہ جانا، چاہے آپ اس کو اتحاد کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں فارملی، میرا خیال ہے ان کو لگتا ہے کہ یہ ڈیموکریٹکلی ٹھیک نہیں ہوگا۔ تو میرا خیال ہے پرنسپلڈ وجوہات بھی ہیں ایک اتحاد کے نہ بننے میں۔ اور آخری بات یہ میرا خیال ہے کہ ابھی دونوں پارٹیز اپنے کیسز میں الجھی ہوئی ہیں۔ ہم دیکھ رہے ہیں ایٹ لیسٹ میڈیا میں، مجھے یہ نظر آتا ہے کہ ایک ہمدردی ضرور ہے پیپلز پارٹی کی اب نون لیگ کی طرف، اور نون لیگ کی پیپلز پارٹی کی طرف۔ اس سے زیادہ وہ کچھ کمٹ نہیں کرنا چاہتے، وہ اپنے اپنے کیسز کو لیگلی نمٹانا چاہتے ہیں۔ تو یہ 3 وجوہات ہیں، اس لیے میرا خیال ہے دونوں ہی ذمہ دار ہیں اتحاد نہ بننے کی۔
दोनों ही जिम्मेदार हैं और इतने मुनासिब आप नहीं समझते कि अभी वो समझते हैं कि इस किस्म का इतिहाद सामने आए। हमारे तज्जियाकारों की इस मामले पर राय आपने जानी। सीरत रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन्वान से पाकिस्तान उलमा काउंसिल की जानिब से कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया, जिसमें बिला जवाज़ फतवे जारी करने के अमल की मज़म्मत करते हुए हुकूमत से इस सिलसिले में तरीक़ाकार वज़ा करने का मुतालबा किया गया है। कॉन्फ्रेंस के जारी एलामिये में कहा गया है कि बिला जवाज़ फतवे न सिर्फ मुल्क के लिए बल्कि इस्लाम के लिए भी नुकसानदेह हैं। इसी हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे अपने पैनल से। और हमारा सवाल इस तरह से है, किसी फ़िरके को काफिर या किसी मुसलमान या गैर मुस्लिम को वाजिबुल कत्ल करार नहीं दिया जा सकता। फतवा जारी करने के लिए तरीक़ाकार हुकूमत बनाए। पाकिस्तान उलमा काउंसिल की ज़ेरे एहतमाम कॉन्फ्रेंस में उलमा का मुतालबा, क्या हुकूमत को ये करना चाहिए, हाँ या नहीं? साफ़ी साहब, क्या समझते हैं आप, हालिया अरसे में जो कुछ रहे मामलात मुल्क के अंदर, उन वक्त की कितनी ज़रूरत है ऐसा किया जाए हुकूमत की तरफ से? देखिए, मैं आलिम तो नहीं हूँ, लेकिन जो उलमा ने हमें बताया और समझाया है तो उसकी रूह से तो हमारा दीन भी यही कहता है कि ये जो मामलात हैं ये किसी इंडिविजुअल और किसी जमात के दायरा इख्तियार में नहीं आते, ये स्टेट की ज़िम्मेदारी होती है। यानी इस्लामी रियासत में भी या रियासत मदीना में भी ये ज़िम्मेदारी जो थी वो सिर्फ स्टेट की थी। वो किसी के बारे में कोई फतवा दे दे, किसी को मुसलमान या गैर मुस्लिम डिक्लेयर कर ले। पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन की रूह को भी अगर आप देखें तो यहाँ पे ये इख्तियार रियासत ही के पास होना चाहिए, और अगर कोई फ़र्द या कोई जमात रियासत से हट के ऐसा काम करती है तो वो इस्लामी तालीमात की भी शदीद खिलाफ वर्जी करती के मुर्तकब होती है, और वो पाकिस्तान के आइन और कॉन्स्टिट्यूशन को भी वायलेट करते हैं। इस वक्त हम जितने भी इस्लामी ममालिक हैं दुनिया, जितने भी, आप सऊदी अरब देखें, आप ईरान देखें, आप मलाइशिया देखें, आप किसी भी इस्लामी मुल्क की मिसाल ले लें, किसी भी मुल्क में ये इख्तियार किसी फ़र्द या किसी मदरसे या किसी इदारे को नहीं दिया जा सकता, बल्कि वो ये मामलात स्टेट ही के पास होते हैं। पाकिस्तान में बदकिस्मती ये है कि हमने जिस तरह जिहाद स्टेट की ज़िम्मेदारी थी, हमने उसको भी प्राइवेटाइज़ कर दिया था। इसी तरह स्टेट के दायरे इख्तियार में आने वाले बहुत सारे चीज़ें हमने अपने सियासी और स्ट्रेटिजिक मकासद के लिए प्राइवेटाइज़ कर दिए हैं। अब मसलन आप इस तरह के जो कॉन्फ्रेंसेस होते हैं, इससे पहले भी हुआ, आप देखें कि अमूमन उसके शुरका भी ज़्यादातर वही लोग होते हैं जिन्होंने सबसे ज़्यादा ये काम किया होता है। आजकल इसकी मसलन आप उस रोज़ मैं देख रहा था इधर एक साहब कि जिसकी तलकीन पे वो हमारे वो पुलिस वाले ने सलमान तासीर के ख़िलाफ़ वो इक़दाम किया था, वो भी आजकल इस तरह के महफ़िलों में शरीक होते हैं। तो पाकिस्तान में एक मसला ये होता है कि इसी तरह के एलिमेंट को जब रियासत को कोई प्रॉब्लम आ जाता है तो फिर इस तरह के लोगों को मुतहरिक कर दिया जाता है, फिर इस तरह के फतवे भी आ जाते हैं, उलमा की कॉन्फ्रेंसेस भी। लेकिन जब वो ज़रूरत पूरी हो जाती है या वक्ती मसला, तो फिर वो दंदनाते फिर रहे होते हैं। एक तरफ हम जैसे लोगों को एक जेन्युइन तज्जिया करने की इजाज़त नहीं होती, बात करने की इजाज़त नहीं होती, लेकिन इन लोगों के लिए फिर ना कानून होता है ना कुछ और होता है। तो ये हमेशा के लिए दायमी तौर पर हुकूमत को अपना ये इख्तियार रियासत को वापस लौटाना चाहिए और हाँ का ऑप्शन आप ले रहे हैं। हसन निसार साहब, उलमा अब अगर ये मुतालबा करें तो कितना ज़रूरी है कि हुकूमत संजीदगी से ले इसको और इस पर काम किया जाए? पहली ये बात ये है कि साफ़ी साहब ने आलिमाना जवाब दिया, लेकिन आगाज़ कहाँ से किया? मैं कोई आलिम नहीं हूँ, आलिम आसमान से उतरते हैं। दीन हमारे लिए सहल करार दिया गया है। ये कोई फिजिक्स केमिस्ट्री या कोई हैरत है। ये पीछे मेरे आप देख रहे हो, सारा उम्र बीत गई है, 20 तर्जुमे पढ़े, ये आपको हदीसों की किताबों के ढेर नजर आएंगे। आलिम और क्या होता है? इतनी आलिमाना गुफ्तगू थी इनकी। एक तो हमारा ये जो खाकसाराना और अपोलोजेटिक हमने खुद ठेके जारी किए हुए हैं कि भी आप कर लो, चूंकि आप और कोई काम करते नहीं हो दुनिया में सिवाय इसके, ये आपका चूंकि होल टाइम काम है। अच्छा, एक बात रह गया मुतालबा, तो ये एक तारीखी मुतालबा है
جس پر یہ مطالبہ کرنے والے مبارکباد کے مستحق ہیں پوری قوم کی طرف سے. دین کے ساتھ یہ بھونڈا مذاق یہ بند ہونا چاہیے. اس سے ہماری تذلیل تحقیر ہوتی ہے, ہماری ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے, ہمارا چہرہ مسخ ہو چکا ہے. اتنی آسانی سے آپ یقین کرو, بوڑھے ہو گئے یہ تماشے دیکھتے ہوئے, آدمی اپنی کمر پہ خارش نہیں کر سکتا اتنی آسانی سے. جتنے آرام سے, جتنی پھرتی سے, جتنے سکون سے کچھ خدائی فوجدار جو ہیں وہ اچھے بھلے معصوم مسلمان کو دارہ اسلام سے خارج قرار دے دیتے ہیں. اٹس اے کٹس. آپ کہہ رہے ہو کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے, اس کے لیے تحریک چلنی چاہیے, اور یہ اتنا اپولوجیٹک ہونا ٹھیک نہیں ہے. جی میرے ساتھ بٹھائیں کسی عالم دین کو, فہم دین وہ کو تھوڑا بہت کو ڈفرنس ہو سکتا ہے, باقی یہ کو بات ہے. آپ نے وہاں کو ڈاکٹریٹ کیا ہوا ہے. قرآن پاک ہماری کتاب ہے, میرا خیال ہے کہ 14ویں دفعہ میرے بچے پڑھ رہے ہیں, ٹرانسلیشن کے ساتھ, انگلش ٹرانسلیشن کے ساتھ. احادیث پڑھتے ہیں, تاریخ پڑھتے ہیں, صحابہ کی حیات, سیرت النبی پہ میرا 150 کتاب ہوگی میرے پاس. تو کون ہمیں سمجھائے گا بھائی؟ غلط ہے, ہمارا اپنا رویہ بھی غلط ہے. سر پہ چڑھا لیتے ہیں کہ آپ بڑے, کیا بات ہے, صافی صاحب کی تو داڑھی بھی ہے. صافی صاحب سے متفق ہوتے ہوئے نہیں اب صاحب میں ذرا ایک تو یقیناً ظاہری بات ہے کہ حسن نثار صاحب ایسا کر سکتے ہیں, وہ جتنے پڑھے لکھے آدمی ہیں, اور میں جانتا ہوں ان کا دین کا بھی جتنا مطالعہ ہے, سماجیات کا بھی جتنا مطالعہ ہے. میں جینورلی صرف اس حوالے سے نہیں باقی کئی حوالوں سے اپنے آپ کو بہت کم علم سمجھتا ہوں, لیکن یہ جو اپالوجیٹک رویے کی انہوں نے بات کی نا, وہ ہم جیسے شہریوں کا زیادہ بن گیا ہے. دیکھیں بات سنیں, یہ آپ کی عاجزی انکساری ہے. آپ کا جواب صافی صاحب اتنا لوڈڈ جواب تھا, جی بڑے سے بڑا عالم دین اس سے بہتر جواب نہیں دے سکتا جو آپ نے دیا ہے. اچھا اتنے میں کم اس میں عرض کر رہا کہ یہ جو دیکھیں بات سنیں, اپالوجیٹک رویے, ہیوملٹی اچھی بات ہے. ریما, خود ساختہ فتوے جو جاری کیے جاتے تھے اس کا انٹرنیشنلی بھی پاکستان کے لیے کوئی اتنا اچھا نہیں رہا یہ معاملہ. اب کتنی ضرورت ہے اس پر عمل کیا جائے جو علماء مطالبہ کریں؟ اب صافی صاحب کی اور حسن نثار صاحب کی جو گفتگو تھی وہ بہت پرسویسو تھی, اور میرا دل وہی رائے رکھتا ہے جو ان کی ہے. لیکن کچھ مجھے خدشات ہیں ایسے عمل, اگر یہ جو درخواست کی گئی ہے یا اصل میں ہوتا ہے اس پر. آپ کو شاید یاد ہو 2001 میں میرا خیال ہے بنگلہ دیش میں فتووں کو اللیگل قرار دیا گیا تھا, لیکن اس کے بعد بہت سے کنسرنز ریز ہوئے, سپریم کورٹ تک وہ کیس گیا, اور سپریم کورٹ نے کہا کہ ایک ریلیجس پریکٹس کا انہیرنٹ انٹیگرل پارٹ ہے فتویٰ دینا, لیکن اس کو امپلیمنٹ کروانا جو ہے وہ ریلیجس پریکٹس کا فنڈامنٹل پارٹ نہیں ہے. اور کیونکہ ریاست کا وہ صرف ایک رائٹ ہوتا ہے, تو پھر جو فتوے ہیں آپ ان کو امپلیمنٹ نہیں کروا سکتے. سو بنگلہ دیش میں یہ صورتحال ہے کہ فتوے دینا جائز ہے, لیگل ہے, لیکن ان کو امپلیمنٹ کروانا ایک کرمنل اوفینس ہے. تو میرا خیال ہے جس طرح ہم بات کرتے ہیں کہ مذہب کا میرے خیال میں ریاست کے جو آپریشن ہے اس میں کوئی دخل اندازی نہیں ہونی چاہیے, اسی طرح ریاست کا بھی مذہب میں دخل اندازی نہیں ہونی چاہیے فتوے جاری کرنے کی حد تک. دو اس کی ایکسیپشنز ہیں, پہلی تو یہ کہ وہ لیکن وہ ہیٹ سپیچ ہو یا انسائٹمنٹ ٹو وائلنس ہو تب یہ کرمنل اوفینسز ہیں, اور جو فتوے اس طرح کے جاری کرتا ہے ان کو پروسیکیوٹ کرنا چاہیے. دوسری بات, اگر آپ ایک پیرلل لیگل سسٹم بنا لیتے ہو پنشمنٹس کا, پینلٹیز کا, جس میں فتووں کے ذریعے آپ قانون جو ایک طرح سے نافذ کرنے کی کوشش کرتے ہو, یہ بھی غلط ہے. یہ کرمنل اوفینسز ہے, لیکن صرف فتوے ایشو کرنے کو اللیگل کر دینا یا وہ علماء کے ادھیکار لے لینا, ان سے میرا خیال ہے یہ ایک فتوے جاری کیے جاتے ہیں اور جگہوں پر بھی امپلیمنٹ حکومت کروائے, ان کے اوپر کس پہ کام کرنا ہے کس پہ نہیں. ارشاد بھٹی صاحب اور نیائی صاحب تھوڑا وقت کم ہے, آپ دونوں سے جاننا چاہیں گے. ایک جملہ سن لیں کہ فتوے کا مطلب پہلے دیکھ لیں کیا ہے. فتویٰ is nothing more than an opinion.
इस पे कभी गौर कर लें। निसार साहब, जी हसन निसार साहब, इस पे मेरा ख्याल है इस पर अभी बहस हो सकती है। जी जी, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि फतवे जो है वो एक ओपिनियन नहीं है, वो एक तरह से जजमेंट है। तो मेरा ख्याल है आप सही कह रहे हैं, फतवों की डेफिनेशन पे भी बहुत कंफ्यूजन है। उसकी डेफिनेशन के ऊपर बहस हो सकती है। अरशाद भट्टी साहब, जी जी बिल्कुल, भट्टी साहब जी देखिए बिल्कुल ठीक मुतालबा है, हुकूमत और रियासत को करना चाहिए, बल्कि हसन साहब ने जो कहा है तारीखी मुतालबा है। लेकिन मैं हसन साहब की इस बात से एग्री करता हूँ कि सिर्फ हुकूमत पे ना रहें, जो जहाँ है वो आप वहाँ अपने तौर पर कोशिश करे। ये दीन बर्दाश्त और तहम्मुल का दीन है, ये मियाना रवि का दीन है, हकूक़ुल इबाद का दीन है, इंतहा पसंदी का दीन नहीं है। दीन में कहा गया दूसरे के झूठे खुदाओं को भी झूठा ना कहो, कहीं वो तुम्हारे सच्चे खुदाओं को झूठा ना कह दें। तो ये मिंबर रसूल पर या मिंबरों पर बैठकर जो बातें होती हैं वो यकीन करें आप टीवी पर बैठकर बात नहीं कर सकते। तो आपका अपना दीन है, दीन अल्लाह और बंदे का अपना एक प्राइवेट होता है, और इसमें अल्लाह ताला और उसमें दरमियान में ये जो ठेकेदारी हो जाती है इसको ख़त्म करना पड़ेगा, और हर बंदे को अपने तौर पर कोशिश करनी चाहिए। नियाजी साहब, देखिए पहले तो बात यह है कि हमने ये जो फतवा है उसको उसी डेफिनेशन क्या है। फतवा है कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में कोई ऐसा मसला पैदा हो जाता है जो लाजनहल हो या उस वक़्त उसका कोई मौजूद ना हो, तो जो जिन्होंने तहकीक की होती है कदीम नॉलेज में भी जदीद में भी कुरान और सुन्नत के ऊपर दस्तखत होता है, उसकी कई जहतों से उसकी एवेल्युएशन की होती है। ये नहीं है कि खाली मैंने कुरान पढ़ लिया या सुन्नत पढ़ ली तो मेरे पास ये क्वालिफिकेशन आ गई तो उसके बाद वो क्वालिफाई करते फतवे के लिए। नंबर 2 बात, साबी साहब ने, हसन साहब ने जो बातें की हैं उसके पास गुंजाइश नहीं रहती कि उन्होंने बहुत जामे तरीके से टॉपिक को डिस्कस किया है। एक से चीज़ ऐड करूंगा, और वो ऐड ऑलरेडी साबी साहब कर चुके हैं कि ये काफर वाली गेम है, ये मौलवियों ने नहीं स्टार्ट की, बल्कि इन्होंने ये इस्तेमाल हो के खादिम हुसैन रिजवी साहब हो या कोई हो या 30-35 साल में 80s में जब ये जंगवी निकले, वैसे तो अब जो आईन है वो कुरान और सुन्नत के मुताबिक आपके पास नजाती कौंसिल है, ये मसला होना नहीं चाहिए। और ये बिल्कुल हाँ है, मेरा जवाब हुई है जो सारे दोस्तों का है। बिल्कुल हाँ में आपका जवाब है। हमारे तमाम ज्यादातर तजियाकारों ने उसके ऊपर हाँ का ऑप्शन दिया है। रीमा ने नहीं का एक रीजन के साथ है। नाज़रीन, प्रोग्राम देखने का बहुत शुक्रिया, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।